अस्सलामुअलैकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूँ आसिफा महफूज और मैं हूँ मुजाहिद खान। पहले शामिल करेंगे अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म और मुख्तलिफ सियासी जमातों की क़यादत ने आज इस्लामाबाद में मुजव्वज़ा 27वीं आइनी तरमीम पर तबादला ख्याल किया। शहबाज शरीफ ने तुर्किया के साथ मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन मुस्तहकम करने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया। सदर ममलकत ने ज़राए इब्लाग की सफारतकारी से अमन के फ़रोग़ में कतर के किरदार की तारीफ की है। वज़ीर ख़जाना ने कहा है कि हुकूमत ने बरामदात बढ़ाने, सरमायाकारी राग़िब करने और सरकारी और निजी शराकतदारी को फ़रोग़ देने पर तवज्जो मरकूज़ कर रखी है। फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान और बरतानिया की बड़ी फ़ौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ने आज रावलपिंडी में एक मुलाकात में दो तरफा दिफाई ताउन को फ़रोग़ देने के इक़दामात पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आला पंजाब ने चीन के सरमायाकारों को सूबे के मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी की दावत दी है। सिंध के वज़ीर आला ने आज कराची में सिंध अर्ली लर्निंग इन्हांसमेंट थ्रू क्लासरूम ट्रांसफॉर्मेशन मंसूबे का आगाज किया। वज़ीर आला बलोचिस्तान ने आज कोयटा में सूबे के पहले स्कूल ट्रांसपोर्ट प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम शोहदाए जम्मू मना रहे हैं। आलमी इदारा सेहत ने कहा है कि वो गजा में 20 तबाहशुदा हस्पतालों की तामीर नौ करेगा। फैसलाबाद में 3 मैचों की सीरीज के दूसरे एक रोज़ा बैनुल-अक़वामी क्रिकेट मैच में जनूबी अफ्रीका पाकिस्तान के खिलाफ जीत के लिए 270 रन के हदफ का ताक़ुब कर रहा है। 10 रोज़ा सालाना लोक मेला कल इस्लामाबाद में शुरू होगा। और अब खबरों की तफसील के साथ पहले मुजाहिद खान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मुख्तलिफ सियासी जमातों की क़यादत ने आज इस्लामाबाद में अलग अलग मुलाकातों में मुजव्वज़ा 27वीं आइनी तरमीम पर तबादला ख्याल किया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के 7 रुकनी वफ़द की क़यादत कन्वीनर और वफाकी वज़ीर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने की। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के 4 रुकनी वफ़द की क़यादत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी और इंसानी वसाइल की तरक्की के वज़ीर चौधरी सालिक हुसैन ने की। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सदर और वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने अपनी जमात के वफ़द की क़यादत की। मुलाकातों में मुजव्वज़ा 27वीं आइनी तरमीम पर गौर और मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सलामती, इंसदाद दहशतगर्दी, मनशियात की रोकथाम, पुलिस की तरबियत, कुदरती आफात से बचाव, तिजारत और इक़्तिसादी तरक्की के शोबों में तुर्किया के साथ दो तरफा ताउन को मुस्तहकम करने से मुतालिक पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया है। उन्होंने इस अज़्म का इजहार तुर्किया के वज़ीर दाखिला अली यालकाया से गुफ्तगू करते हुए किया, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने अहम अमूर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की मजबूत और गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर तुर्किया की तारीफ़ की। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान मुस्तहकम बरादराना ताल्लुकात को उजागर करते हुए शहबाज शरीफ ने तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान के लिए खैर सगाली का पैगाम दिया। तुर्क वज़ीर दाखिला ने कानून के निफाज, खुफिया मालूमात के तबादले और कुदरती आफात से बचाव के शोबों में ताउन बढ़ाने के सिलसिले में तुर्किया की गहरी ख्वाहिश का इजहार किया। पाकिस्तान और तुर्किया ने दोनों ममालिक की अमूर दाखिला की वजारतों के दरमियान ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए मुश्तरका वर्किंग ग्रुप के क़याम पर इत्तफ़ाक़ किया है। ये इत्तफ़ाक़ी राय वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने उनके तुर्क हम मनसब अली जरलिकाया के दरमियान आज इस्लामाबाद में वफूद की सतह पर बातचीत के बाद एक मुलाकात में हुआ। मुश्तरका वर्किंग ग्रुप का इजलास साल में 4 बार होगा। तुर्किया के वज़ीर दाखिला ने अली जरलिकाया ने तालीम से टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस से
عملی استعداد تک تمام شعبوں میں پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ وہ آج نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد میں اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کے سلسلے میں تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ترکیہ کے وزیر داخلہ نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی پولیس کے کردار کو سراہتے ہوئے اسے عزم و استقلال کی علامت قرار دیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ پاکستان دوسرے ترقی پذیر ممالک کے ساتھ اپنی جدت پسند پالیسی اور کمیونٹی کی بنیاد پر ترقیاتی ماڈلز کا اشتراک کر کے جنوبی ممالک کے درمیان تعاون کو فروغ دینے میں ایک اہم ملک کے طور پر سامنے آیا ہے۔ انہوں نے قطر کے دورے کے دوران مقامی انگریزی اخبار دی پیننسولا کو ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستان سماجی تحفظ اور تعلیم، صحت اور سماجی ترقی میں اپنے تجربات سے دوسروں کو فائدہ پہنچا کر دنیا کے جنوبی حصے میں اجتماعی اور مستحکم معاشروں کی تعمیر میں کردار ادا کر رہا ہے۔ صدر نے کہا کہ پاکستان اور قطر کے درمیان گہری اور کثیر جہتی شراکت داری مشترکہ مذہب، ثقافت اور باہمی احترام پر مبنی ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے ذرائع ابلاغ کی سفارتکاری کے ذریعے امن اور مفاہمت کے فروغ کے لیے قطر کے کردار کی تعریف کی۔ وہ الجزیرہ میڈیا نیٹ ورک کے ڈائریکٹر جنرل نصیر بن فیصل بن خلیفہ الثانی سے گفتگو کر رہے تھے، جنہوں نے آج دوحہ میں ان سے ملاقات کی۔ صدر نے معروسی صحافت کے فروغ اور ملکوں کے درمیان مفاہمت کے فروغ کے لیے الجزیرہ کے عالمی کردار کی تعریف کی۔ انہوں نے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر قطر کے اصولی موقف کی تعریف کی اور خاص طور پر فلسطینی عوام کی مشکلات کے خاتمے اور غزہ میں قیام امن کے لیے اس کی قیادت کی کوششوں کو سراہا۔ الجزیرہ میڈیا نیٹ ورک کے ڈائریکٹر جنرل نے حالیہ بحران کے دوران قطر کے ساتھ پاکستان کی حمایت اور یکجہتی اور فلسطینی عوام کی مسلسل حمایت کرنے پر پاکستان کی تعریف کی۔ انہوں نے صدر مملکت کو بتایا کہ الجزیرہ کا ایک اعلیٰ سطح کا وفد جلد پاکستان کا دورہ کرے گا اور اہم علاقائی اور عالمی امور پر پاکستان کا نقطہ نظر حاصل کرے گا۔ خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری نے پاکستان میں قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کے بڑھتے ہوئے اشتراک عمل کو سراہا ہے۔ وہ قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر محمد سیف السویدی سے آج قطر میں گفتگو کر رہی تھیں۔ انہوں نے ملاقات کے دوران پاکستان اور قطر کے درمیان بالخصوص توانائی، بنیادی ڈھانچہ اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں سرمایہ کاری پر مبنی تعاون بڑھانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ خاتون اول نے قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کی پاکستان کے ساتھ شراکت داری بڑھانے میں دلچسپی کا خیر مقدم کیا کہ جس سے پائیدار اقتصادی ترقی ہوگی اور روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ قطر انویسٹمنٹ اتھارٹی کے چیف ایگزیکٹو آفیسر نے دونوں برادر ممالک کے درمیان تعاون کے نئے مواقع تلاش کرنے اور اقتصادی تعلقات مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ پاکستان اور ایران نے تمام شعبوں میں تعاون مستحکم کرنے اور باہمی مفاد کے امور پر قریبی مشاورت جاری رکھنے کے اپنے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ یہ اعادہ قائم مقام صدر یوسف رضا گیلانی اور ایران کی اسلامی مشاورتی اسمبلی کے اسپیکر ڈاکٹر باقر کالیباف کے درمیان آج اسلام آباد میں ملاقات کے دوران کیا گیا۔ دو طرفہ تجارت، مجموعی دو طرفہ تعلقات، علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال سمیت مختلف امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے دوران قائم مقام صدر نے سیاسی مکالمے، معاشی روابط اور عوامی تبادلوں کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ قائم مقام صدر نے تعلیمی اور طبی تعاون اور تبادلہ پروگراموں کے ذریعے تعلیم، ثقافت اور نوجوانوں کے امور کے شعبوں میں دونوں ممالک کے درمیان وسیع تر تعاون کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ ڈاکٹر کالیباف نے کہا کہ ایران پاکستان کے ساتھ پارلیمانی اور معاشی تعلقات کو فروغ دینے کا خواہاں ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا ہے کہ حکومت نے برآمدات بڑھانے، سرمایہ کاری راغب کرنے اور نجی اور سرکاری شراکت داری مستحکم کرنے پر توجہ مرکوز کر رکھی ہے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے نو منتخب چیئرمین ڈاکٹر طاہر اعظم کی قیادت میں اعلیٰ سطح کے ایک وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ وزیر خزانہ نے دواسازی کے شعبے کو توسیع دینے کے منصوبوں کے لیے مکمل تعاون کا اعادہ کیا۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی نے کہا ہے کہ مسافروں کو بہتر سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے ریلوے کے نظام کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے آج راولپنڈی ریلوے اسٹیشن پر صحافیوں سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ کراچی سے روہڑی تک 500 کلومیٹر طویل ریلوے لائن کی اپ گریڈیشن کا سنگ بنیاد اگلے سال جون یا جولائی میں رکھا جائے گا۔
انہوں نے کہا کہ اس منصوبے کو 2.5 سال میں مکمل کرنے کے لیے ایشیائی ترقیاتی بینک کے ساتھ ایک معاہدے کے ذریعے $2 ارب کا مالی تعاون حاصل کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 884 کلومیٹر طویل نوکنڈی تا روڑی ریلوے لائن کی اپ گریڈیشن 3 سال میں مکمل کی جائے گی۔ حنیف عباسی نے کہا کہ پاکستان ریلوے کے بیڑے میں نئی ٹرینیں اور بوگیاں شامل کی جا رہی ہیں۔ بحری امور کے وزیر جنید انوار چودھری نے پاکستان کو مضبوط، مربوط، خوشحال اور پائیدار سمندری معیشت میں بدلنے کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ آج کراچی میں دوسری پاکستان انٹرنیشنل میری ٹائم ایکسپو اینڈ کانفرنس کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو پاکستان کے بحری شعبے میں سرمایہ کاری کے مواقع سے فائدہ اٹھانے کی دعوت دی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل بحری معیشت سے جڑا ہے اور سمندر کے ذریعے تجارت کو بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ برطانیہ کی بری فوج کے چیف آف جنرل اسٹاف جنرل سر چارلس واکر ونسنٹ رولنڈ نے آج راولپنڈی میں بری فوج کے سربراہ فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر سے ملاقات کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی اور دو طرفہ دفاعی تعاون کو مزید فروغ دینے کے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں جانب سے خطے میں امن اور استحکام یقینی بنانے کے لیے مسلسل اشتراک عمل کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ دورے پر آئے معزز مہمان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کی کامیابیوں اور قربانیوں اور علاقائی امن و سلامتی کے لیے اس کی کوششوں کو سراہا۔ قبل ازیں جنرل ہیڈ کوارٹرز آمد پر برطانیہ کے چیف آف جنرل اسٹاف نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے۔ اس موقع پر انہیں پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔ چین کے سرکردہ سرمایہ کاروں نے آج لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے ملاقات کی۔ مزید تفصیل ہماری لاہور کی نمائندہ زنیرہ خالد سے۔ ملاقات میں چینی سرمایہ کاروں نے پنجاب کے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں سرمایہ کاری کے بے پناہ امکانات ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صوبے میں پہلی بار زیرو ٹائم ٹو سٹارٹ پالیسی متعارف کرائی گئی ہے تاکہ سرمایہ کاروں کی مکمل سہولت اور حوصلہ افزائی کی جا سکے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پنجاب اس وقت سرمایہ کاری کے مواقع کے حوالے سے ایک انتہائی امید افزا مرحلے سے گزر رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے بتایا کہ پنجاب میں ریئل اسٹیٹ انفراسٹرکچر تیزی سے منافع بخش شعبہ بن رہا ہے، جبکہ روڈا پروجیکٹ صوبے میں جدید انفراسٹرکچر کی ایک مثال ہوگا۔ پاکستان میں رومانیہ کے سفیر ڈاکٹر ڈین اسٹونیسکو نے آج کراچی میں سندھ کے گورنر کامران خان ٹیسوری سے ملاقات کی اور پاکستان اور رومانیہ کے درمیان تجارت، معیشت اور باہمی تعاون کو فروغ دینے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ گورنر نے ان سے گفتگو کرتے ہوئے رومانیہ کے سرمایہ کاروں کو پیشکش کی کہ وہ آگے آئیں اور پاکستان میں تعلیم، ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کے وسیع امکانات سے استفادہ کریں۔ مہمان سفیر نے پاکستان میں مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی ظاہر کی۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے آج کراچی میں سندھ ارلی لرننگ انہانسمنٹ تھرو کلاس روم ٹرانسفارمیشن منصوبے کا افتتاح کیا، جس کا مقصد صوبے میں تعلیم کا معیار بہتر بنانے اور طلباء کی حاضری کو یقینی بنانا ہے۔ انہوں نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سلیکٹ منصوبے کے تحت صوبے میں طلباء کی حاضری کی نگرانی کے لیے پہلا ڈیجیٹل نظام متعارف کرایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سلیکٹ منصوبہ پہلے مرحلے میں صوبے کے 12 اضلاع کے 600 اسکولوں میں آزمائشی طور پر شروع کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے آج کوئٹہ میں صوبے کے پہلے اسکول ٹرانسپورٹ پروگرام کا افتتاح کیا۔ گورنمنٹ گرلز کالج جناح ٹاؤن میں افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے اسکول جانے والے بچوں کی تعداد میں نمایاں اضافے کا اعلان کیا۔ سرفراز بگٹی نے میرٹ پر عمل درآمد اور بہترین خدمات کی فراہمی کے لیے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا۔ انہوں نے اسکول ٹرانسپورٹ پروگرام کا تسلسل اور فروغ یقینی بنانے کے لیے 7 کروڑ 90 لاکھ روپے کے سالانہ بجٹ کا اعلان کیا۔ انہوں نے اسکول ٹرانسپورٹ اقدام کو خصوصاً طالبات کی تعلیم کے خواب کی تعبیر قرار دیا۔ پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ معاشرے میں امن، اتحاد اور رواداری کے فروغ کے لیے عملی طور پر پورے ملک میں اب پیغام پاکستان کے ویژن پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیل ریڈیو پاکستان کی نمائندہ عفاف سعید سے۔ فیصل آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ اس دستاویز پر 18,000 سے زائد علماء کے دستخط موجود ہیں، جن میں جامعہ الازہر کے علماء بھی شامل ہیں۔ یہ مساجد، مدارس، اس کو بہتر کرنا جو ہے، یہ ہمارے اہداف میں ہونا چاہیے۔
हमारी किसी से लड़ाई नहीं है भाई। हमारे लिए तमाम मजहबी कायदीन सरकतार हैं, मोहतरम हैं। हाफिज ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि तमाम मदारिस के बैंक अकाउंट्स खोलने की हिदायत वजारत तालीम और स्टेट बैंक ने जारी की है। उन्होंने पुलिस और रेंजर्स के जख्मी एहलकारों से इजहार यकजहती करते हुए कहा कि वो भी हमारे भाई हैं, जबकि अफगानिस्तान से मुतालबा किया कि इसकी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। पाकिस्तान अदाद शुमारियात मुख्तलिफ शोबों को मजमूई मुल्की पैदावार और महंगाई के जायजे के बारे में अदाद शुमार फ्राहम करता है। ये बात पाकिस्तान अदाद शुमारियात के मेंबर और तर्जमान मोहम्मद सरवर गोंदल ने रेडियो पाकिस्तान के नुमाइंदे मोहम्मद एहसन अमजद को इस्लामाबाद में एक खुसूसी इंटरव्यू में कही। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अदाद शुमारियात ज़राअत, मरदम और खाना शुमारी करता है, जबकि पहली बार मईशत शुमारी भी की गई। ये खबरें रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। पाकिस्तान ने बाबा गुरु नानक देव जी के जन्मदिन की तकरीबात के मौके पर दुनिया भर से आने वाले सिख यात्रियों का खैर मकदम किया है। दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने आज एक बयान में कहा कि पाकिस्तान में क़याम के दौरान सिख यात्रियों की सहूलत के लिए जामे इंतजाम किए गए हैं। तर्जुमान ने कहा कि बाबा गुरु नानक का मोहब्बत और हम आहंगी का पैगाम आफाकी और लाजवाल है। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम शोहदाए जम्मू इस अज़्म की तजदीद के साथ मना रहे हैं कि वो अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से तस्लीम शुदा हक़ खुद इरादियत के हुसूल के लिए अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक 6 नवंबर कश्मीर की तारीख का स्याह तरीन और खूनी बाब है, जब जम्मू के मुख्तलिफ हिस्सों में डोगरा हुक्मरान महाराजा हरी सिंह की अफवाज, भारतीय फौज और RSS के हिमायत याफ्ता हिंदू इंतहा पसंदों के हाथों लाखों मुसलमानों का वहशियाना कत्लेआम किया गया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में कई इलाकों में पोस्टर्स आवेज़ा हैं, जिनमें कि जम्मू कत्ल 1947 आम के शोहदा को आज उनकी यौम शहादत पर शानदार खराज अकीदत पेश किया गया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक श्रीनगर, पुलवामा, बारामूला और जम्मू के मुख्तलिफ इलाकों में आवेज़ा पोस्टर्स में इत्तेहाद, मज़ाहमत और भारत की इस्तेमारी हुक्मरानी के खिलाफ जद्दोजहद जारी रखने पर जोर देने वाले नारे दर्ज थे। पोस्टर्स पर मौजूद पैगामात में जम्मू के शोहदा की बेमिसाल कुर्बानियों को सराहा गया और इस रस्म का इयादा किया गया कि भारतीय कब्जे से आज़ादी के लिए उनके मिशन को साबित कदमी के साथ आगे बढ़ाया जाएगा। उधर भारतीय फौजियों ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ और पुंछ जिला में आज मुसलसल दूसरे रोज़ भी बड़े पैमाने पर मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ जारी रखी हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक बड़े पैमाने पर मुश्तरका ऑपरेशन में भारतीय फौज, पैरा मिलिट्री और पुलिस एहलकार शामिल थे। इसी तरह कई कार्रवाइयाँ जिला पुंछ के इलाके बालाकोट, मेंढर में भी जारी रहीं, जहां भारतीय फौजियों ने नए सिरे से तलाशी शुरू की। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर की अवाम ने के शोहदा को 1947 के शोहदा को शानदार खिराज अकीदत पेश किया है, जिन्हें उस वक्त की रियासत जम्मू कश्मीर में डोगरा फोर्सेज और हिंदुत्वा के हुजूम के हाथों कत्ल किया गया था। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान एडवोकेट अब्दुल रशीद मिन्हास ने श्रीनगर में हुर्रियत रहनुमाओं की क़यादत में एक तकरीब के बाद गुफ्तगू करते हुए कहा कि जम्मू खित्ते ने नवंबर 1947 में महाराजा हरी सिंह की फौज और RSS के इंतहा पसंदों के हाथों नस्लकुशी की बदतरीन शक्ल देखी थी। तकरीब में मुकर्ररीन ने कहा कि ये कत्लेआम इंसानियत के खिलाफ एक संगीन जुर्म है और इसकी सबको मजम्मत करनी चाहिए। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने हुकाम और आलमी बिरादरी पर जोर दिया कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि ऐसे जराइम को फरामोश न किया जाए। मुकर्ररीन ने इस अज़म का भी इजहार किया कि कश्मीरी अवाम के हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक शोहदा के मिशन को आगे बढ़ाएंगे। आज़ाद जम्मू कश्मीर में यौम शोहदाए जम्मू के मुसम्मम अज़्म के साथ मनाया गया। मज़ीद तफसील आज़ाद कश्मीर रेडियो मुज़फ़्फ़राबाद के नुमाइंदे मुमताज़ अहमद से। आज आज़ाद जम्मू कश्मीर में आम तातील है। दिन का आगाज मसाजिद में पाकिस्तान आज़ाद जम्मू कश्मीर की सालमियत और खुशहाली और मकबूजा की जम्मू कश्मीर की जल्द आज़ादी के लिए खुसूसी दुआओं से हुआ। आज़ाद जम्मू कश्मीर में कश्मीर लिबरेशन सेल, हुर्रियत और मजहबी तंजीमों के ज़ेर एहतमाम रियासत के तमाम छोटे बड़े शहरों में रैलियां, मुजाहरे और एहतजाजी इज्तिमात हुए। कश्मीर लिबरेशन सेल के ज़ेर एहतमाम यौम शोहदाए जम्मू की मरकजी तकरीब रियासती दारुल-हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में मुनक्किद हुई। इस मौके पर मुकर्ररीन ने जम्मू कश्मीर के शोहदा और गाजियों को शानदार खराज अकीदत पेश किया। उन्होंने अपने भाइयों बहनों की सियासी, अखलाकी और सफारती हिमायत जारी रखने के अज़म का
اظہار کیا اور اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں سے اپیل کی کہ وہ بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں کشمیریوں کی نسل کشی اور کشمیریوں کی مقامی جدوجہد کو کچلنے کا سنجیدہ نوٹس لیں۔ دارالحکومت مظفر آباد میں پاسبانی حریت جموں کشمیر کے زیر اہتمام شہدائے جموں کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایک عظیم الشان ریلی کا انعقاد بھی کیا گیا۔ ریلی میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء نے اپنے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ ریلی کے شرکاء نے قومی اور ریاستی پرچم بلند کیے اور پرعزم نعرے لگائے۔ اسرائیلی فوج نے آج وسطی غزہ میں مزید 2 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ اکتوبر 2023 سے اب تک غزہ پر جاری اسرائیلی جارحیت میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 68,875 سے زائد ہو گئی ہے۔ ادھر امدادی اداروں نے غزہ میں پہنچنے والی امداد کو مکمل طور پر ناکافی قرار دیا کیونکہ اسرائیل جنگ سے تباہ حال علاقے کے لیے امدادی کوششوں میں مسلسل رکاوٹ ڈال رہا ہے۔ عالمی ادارے صحت نے کہا ہے کہ وہ اسرائیلی حملوں میں تباہ یا متاثر ہونے والے 20 ہسپتالوں کی تعمیر نو اور مرمت کرے گا۔ یہ کام اقوام متحدہ کے بچوں کے ادارے یونیسیف اور فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کے ادارے UNRWA کے اشتراک سے مکمل کیا جائے گا۔ یہ ادارے تقریباً 44,000 بچوں کی معمول کی ویکسینیشن، غذائیت کی اسکریننگ اور علاج معالجے اور ان کی نشو و نما کی نگرانی میں معاونت بھی کرے گا۔ فلپائن میں سمندری کلماخی طوفان ملک کے وسطی علاقوں سے ٹکرا گیا جس سے 114 افراد ہلاک اور 127 لاپتہ ہو گئے ہیں۔ طوفان کے باعث شدید بارشیں ہوئیں اور تیز ہوائیں چلیں۔ موسم کی پیشگوئی کے مطابق سمندری طوفان مزید طاقتور ہو گیا ہے اور یہ ویتنام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ یہ طوفان آج ویتنام سے ٹکرائے گا۔ ریڈیو خبرنامہ جاری ہے اور اب وقت ہے کھیلوں کی خبروں کا۔ فیصل آباد میں 3 میچوں کی سیریز کے دوسرے ایک روزہ بین الاقوامی کرکٹ میچ میں جنوبی افریقہ نے پاکستان کے خلاف 270 رنز کے ہدف کے تعاقب میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 16 اوورز میں 98 رنز بنائے تھے اور اس کا ایک کھلاڑی آؤٹ ہوا تھا۔ اس سے پہلے پاکستان نے مقررہ اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 269 رنز بنائے تھے۔ پاکستان کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ پاکستان کل ہانگ کانگ میں ٹن وان روڈ تفریحی مرکز میں شروع ہونے والے 6 کرکٹ ٹورنامنٹ میں شرکت کرے گا۔ کپتان عباس آفریدی کی قیادت میں قومی ٹیم گروپ سی میں اپنے میچ کھیلے گی۔ اسکواڈ میں عبدالصمد، خواجہ محمد نفیس، مغیر صدیقی، محمد شہزاد، سعد مسعود، شاہد عزیز اور ٹیم مینیجر رضا کولو شامل ہیں۔ ٹورنامنٹ میں 12 ٹیموں کو 4 گروپوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ یہ ٹورنامنٹ اتوار تک جاری رہے گا۔ آج ضلع کوٹادو میں چھانگا مانگا ٹیلا کے مقام پر 4 روزہ 10ویں تھل جیپ ریلی شروع ہوئی۔ اس موقع پر گاڑیوں کو ٹیگ لگا کر اندراج کرنے، فنی معائنہ اور طبی معائنہ کرنے کا عمل کیا گیا۔ پاکستان ٹینس فیڈریشن کے صدر احسام الحق قریشی نے کہا ہے کہ پاکستان اس ماہ اسلام آباد میں اپنی نوعیت کے پہلے ATP چیلنجر ایونٹ کی میزبانی کرے گا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے پاکستان میں ٹینس کے مستقبل کے حوالے سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ توقع ہے ٹورنامنٹ میں صف اول کے عالمی کھلاڑی شرکت کریں گے اور یہ ٹورنامنٹ پاکستان کو پروفیشنل ٹینس کے لیے ابھرتے ہوئے ملک کے طور پر پیش کرے گا۔ ٹورنامنٹ کو ایک بڑا سنگ میل قرار دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ٹورنامنٹ سے پاکستان کا عالمی طور پر مثبت اور روشن خیال تشخص اجاگر کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ ATP ٹورنامنٹ کی میزبانی ایک خواب تھا جو اب پاکستان ٹینس کے لیے شرمندہ تعبیر ہونے جا رہا ہے۔ احسام الحق قریشی نے اسے اپنے کھلاڑیوں، شائقین اور پوری سپورٹس کمیونٹی کے لیے ایک بڑا قدم قرار دیا۔ پاکستان کے ممتاز MMA پروموٹر اور سیکیورٹی ایکسپرٹ عمر احمد کو انٹرنیشنل مکسڈ مارشل آرٹس فیڈریشن پولیس سپورٹس کمیشن کے لیے منتخب اور IMMAF ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ ڈائریکٹر جنوبی ایشیا کی حیثیت سے عمر احمد اب عالمی پلیٹ فارم پر پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ کھیلوں کی خبریں آپ نے سنی اور اب ہم شامل کریں گے تجارتی خبریں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آئی مندی کا رجحان دیکھا گیا کہ SE 100 انڈیکس 481 پوائنٹس کی کمی کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 1,59,096 پوائنٹس پر بند ہوا۔ مجموعی تجارتی حجم 957 ملین سے زائد حصص ریکارڈ کیا گیا جبکہ کل 860 ملین سے زائد حصص کا لین دین ہوا تھا۔ آج نیک مکرمہ کمپنی کے سب سے زیادہ 93 ملین سے زائد حصص کا کاروبار ہوا۔
आज मजमूई तौर पर 476 कंपनियों के हिस्से का लेन देन हुआ, जिसमें से 199 कंपनियों के हिस्से की कीमतों में इजाफा, 230 में कमी, जबकि 47 कंपनियों के हिस्से की कीमतों में इस्तेहकाम देखा गया। PIA होल्डिंग कंपनी के हिस्से की कीमतों में सबसे ज्यादा 259 रुपये 90 पैसे का इजाफा, जबकि यूनिलीवर पाकिस्तान फूड्स लिमिटेड के हिस्से की कीमतों में 614 रुपये 72 पैसे की कमी हुई। नेशनल बैंक के ऐलान के मुताबिक रुपए और दीगर गैर मुल्की करेंसियों के दरमियान शरह तबादला कुछ इस तरह रही। अमरीकी डॉलर कीमत खरीद 280 रुपये 75 पैसे और कीमत फरोख्त 281 रुपये 25 पैसे। पाउंड स्टर्लिंग 366 रुपये 81 पैसे और 367 रुपये 46 पैसे। यूरो 323 रुपये 8 पैसे और 323 रुपये 66 पैसे। सऊदी रियाल 74 रुपये 86 पैसे और 74 रुपये 99 पैसे। UAE दिरहम 76 रुपये 46 पैसे और 76 रुपये 59 पैसे। जापानी येन 1 रुपया 83 पैसे और 1 रुपया 83 पैसे। कराची में आज 10 ग्राम सोने की कीमत 3,62,707 रुपये रही। कराची पोर्ट ट्रस्ट पर गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 1,92,838 मीट्रिक टन सामान की नकलो हमल हुई, जिसमें से 43,978 मीट्रिक टन बरामदी और 1,48,860 मीट्रिक टन दरामदी सामान शामिल था। और आप सुनते हैं फन की दुनिया से कुछ खबरें। वफाकी दारुल हुकूमत में लोक फन, मौसीकी और वर्से पर मबनी पाकिस्तान का सबसे बड़ा सालाना लोक मेला कल शुरू होगा, जो इस माह की 16 तारीख तक जारी रहेगा। मेले में इलाकाई शनाख्त को उजागर करने के लिए पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू और कश्मीर की नुमाइंदगी करते हुए पवेलियन कायम किए गए हैं। दस्तकार, कढ़ाई की मसनूआत, मिट्टी के बर्तन, शीशे पर काम और जेवरात की नुमाइश की तैयारियां कर रहे हैं, जबकि लोक मौसीकार अपनी परफॉर्मेंस की रिहर्सल में मसरूफ हैं। चौथा यूरोपीय फिल्मी मेला कल पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स इस्लामाबाद में होगा। मेले का इनेकाद पाकिस्तान में यूरोपीय यूनियन के वफद और ओलंपोलो मीडिया के ज़रिए एहतमाम किया जा रहा है, जिसमें यूरोपीय यूनियन के रुकन मुल्कों से 19 फीचर फिल्में और 10 मुख्तसर फिल्में दिखाई जाएंगी। पुर्तगाल के सिफारत खाने की जानिब से मुख्तसर दस्तावेजी फिल्म अ सी ऑफ ट्रैश और फीचर फिल्म स्नू दिखाई जाएगी। मेले में फनकारों की जानिब से स्टॉल्स लगाए जाएंगे, बराह रास्त परफॉर्मेंस होगी और सकाफती सरगर्मियों का इनेकाद भी होगा। रेडियो न्यूज बुलेटिन में अब हम आपको लिए चलेंगे साइंस की दुनिया में। नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी के महक़क़ीन ने न्यूक्लियस के हामिल एसिड्स को इस्तेमाल करके एक आम कीमोथेरापी दवा को कैंसर के इलाज के लिए एक ताकतवर थेरापी में बदल दिया है। ये दोबारा बनने वाली दवा मुल्हिका का बुरे असरात को कम करने के साथ कैंसर का इलाज और गहरे मुस्बत नताइज की निशानदही कर रही है। जानवर पर लकीमिया के टेस्ट के जरिए जदीद थेरापी से 20,000 गुना ज़्यादा मामूल की कीमोथेरापी बेहतर है और इससे 12.5 गुना ज़ायद कैंसर के खुलियात दाखिल होते हैं। साइंसदान कहते हैं कि जिद्दत से नीनो मेडिसिन की निशानदही एक बड़ा कारनामा है, जो कि मुस्तकबिल में कैंसर का मौसर इलाज और महफूज उम्मीद की नवीद है। और अब मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानते हैं महकमा मौसमियात के नुमाइंदे गुलाम मुर्तज़ा से। मौसम की ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द है, जबकि पंजाब के मैदानी इलाके स्मोक और चंद मकामात पर हल्की धुंध की लपेट में है। और आइंदा 24 घंटों के दौरान भी मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि पहाड़ी इलाकों में सर्द ही रहने का इम्कान है, जबकि पंजाब के मैदानी इलाकों में स्मोक जबकि चंद इलाकों में हल्की धुंध छाए रहने की भी तवक्को है। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत लेह में -5, कलाम, करदू, ज़ियारत में -3, जबकि गुपिस और अस्तोर में -1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। इस्लामाबाद में 6, मरी में 5, लाहौर में 14, कराची में 17, पेशावर में 6, कोयटा में 0, जबकि मुजफ्फराबाद में 7, गिलगित में 0, अस्करदू में -3, श्रीनगर में 4, जम्मू में 12, लेह में -5, वामा में 4, अनंतनाग में 3 और शोपियां में कम से कम दर्जा हरारत 4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और अब आखिर में अहम खबरों का खुलासा एक मरतबा फिर सुन लीजिए। वज़ीर-ए-आज़म और मुख्तलिफ सियासी जमातों की क़यादत ने आज इस्लामाबाद में मुजव्विदा 27वीं आईनी तरमीम पर तबादले ख्याल किया। शहबाज शरीफ ने तुर्किया के साथ मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफ़ा ताउन मुस्तहकम करने के लिए पाकिस्तान के आज़म का अयादा किया है। सदर ममलकत ने ज़राए इब्लाग की सफारतकारी से अमन के फ़रोग़ में कतर के किरदार की तारीफ की है। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे नवीद अकरम, सुपरवाइजर शोबा उर्दू हिना शाहिद,
मुदीर होम डेस्क यासिर असलम, मुदीर फॉरेन डेस्क मलाहत सोलत, न्यूज़ प्रोड्यूसर नसीरुल्लाह नजम, मुदीर आला सईद अहमद कुरैशी, निगरान आला अमानुल्लाह सिप्रा, पेशकश शोबा खबर रेडियो पाकिस्तान। मज़ीद खबरों और तस्वीरों के लिए आइए हमारी वेबसाइट पर, पता है radio.gov.pk, और आप रेडियो पाकिस्तान के ऑफिशियल फेसबुक पेज रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ पर खबरनामे की बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाहिजा कर सकते हैं। इसी के साथ मुजाहिद खान, आसिफा महफूज और हमारी न्यूज़ टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।